आज हम लोग आए हैं 14वीं सहरी पे। मुझे आईफोन 16 जफर भाई ने गिफ्ट दिया है। आप तमाम लोगों से गुजारिश है जो भी खून के एहतियात देंगे उनके लिए फोर सीजन परफ्यूम की जाने से इम्पोर्टेड परफ्यूम अभी के अभी हाथ के हाथ गिफ्ट दिया जाएगा। यहाँ पर आप खून के एहतियात दे सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपके बच्चों को अगवा कर रहे हैं। शहर से अगर अपने बच्चों का अगवा रोकना है तो इस ढोंगी फकीर माफिया का बाइकआउट करना पड़ेगा। जो खाना काबा का दरवाजा और हजर अस्वद के दरमियान जो जगह है, वहां आप देखते हैं बड़े ईंटें हैं खाना काबा की, बड़े साइज की, उसको कहा जाता है मकाम मुल्तज़िम। बिल्कुल। और ये वो मकाम है कि जहां पर एट अ टाइम 24 घंटे अल्लाह ने 70,000 फरिश्ते उतारे हुए हैं। किस लिए? कि जो इस मकाम पे दुआ कर रहे हैं उनकी आमीन पर आमीन कहने के लिए। अब एक निशानी और भी बता देते हैं कि जब आप बाब अब्दुल अजीज से दाखिल होते हैं ना तो एक पिंक कलर के दो बड़े बड़े सतून नजर आएंगे आपको, और वो पूरे हरम में सारे सतूनों से मुख्तलिफ। बिल्कुल ऐसे जनाब उम्मे हानी का घर है, सुभान अल्लाह, सुभान, जहां से सरकार रिसालत माम उठ के सैन हरम में तशरीफ लाए थे और महराज नसीब हुई थी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस पूरी मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक ऐसी जगह है कि जहां लोगों को अगर नमाज पढ़ने का सवाब पता चल जाए तो मेरी उम्मत के लोग आपस में कुरानदाजी करें और यहाँ नमाज पढ़ें। खाना थालों में डाला जा रहा है। पहली लाइन में पहले कासिम भाई खड़े होते थे, अब उनकी जगह फरहान भाई खड़े होते हैं। क्या मेन्यू में क्या है? चिकन बिरयानी है भाई, बम्बई चिकन बिरयानी, माशाल्लाह। वाह जबरदस्त, देखिए शक्ल ही बता रही है माशाल्लाह। जितनी भी सहरी है सब कोल्ड ड्रिंक के साथ सर्व की जाती है। ये जो है कि सवाल करने वाले को मत झिड़को, इसका इतलाक उन लोगों पे नहीं है जो प्रोफेशनल है जी, उन पर इसका इतलाक नहीं होता। ये जो भीख मांगने आ रहे हैं ये इसमें चोर भी हैं, इसमें दूसरे सूबों के अगवा हुए हुए बच्चे भी हैं जो अगवा तो हुए थे अस्पताल से या कहीं से 2 साल 1.5 साल की उम्र में, 1 महीने की उम्र में, 1 दिन की एज में। आज वो 7 साल 6 साल बाद उनको तो नहीं मालूम, उनका एक हाथ काट दिया गया। मैंने 2 साल पहले वो बच्चा भी वीडियो में दिखाया आयशा मंजिल पे, जिसकी 2 दिन पहले उंगलियां काटी थी उसके बाप ने। इंतजामिया एक दफा रूल पास कर दे कि तमाम SHOs जहां फकीर को देखें उठाइए, इनको बंद करें और समाजी तंजीमों से बोले इनको सिर्फ 2 महीने खाना खिलाना है। हम समाजी तंजीमें इनको अंदर जेल में खाना दे देंगे भाई। उसके बाद देखें कोई रोड पे आए, फिर उसको बताऊंगा मैं पहले दिन उतरूंगा, फिर दोबारा 2 महीने अंदर जाऊंगा, तो उसके बाद ये निजाम खत्म। लेकिन हर SHO इस बात का पाबंद है कि अगर गदागरी को देखे कोई पुलिस वाला तो गदागर को बंद कर दे। ये कानून मौजूद है। क्या चाहिए? क्या चाहिए आप बताएं? कोई कीमती गिफ्ट दे, जैसे आईफोन 17 हो गया। ये फोन मैं शहबाज भाई को गिफ्ट कर दूंगी। एक फोन मैं अपने आप को गिफ्ट कर दूंगी। चले भाई, आईफोन 16 प्रो मैक्स मिल गया। आज हम लोग आए हैं 14वीं सहरी पे, चल के देखते हैं आज JDC में क्या इंतजाम है, कौन सी शख्सियत आएंगी, क्या कुछ हो रहा है, इनामत बटेंगे या नहीं बटेंगे। और आज से फिर यहाँ JDC में लाइव कुकिंग शुरू हो जाएगी। चल के देखते हैं कि क्या पक रहा है और क्या कुछ हो रहा है। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं, आइए हमारे साथ। मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। मैं आपको बताता हूँ कि लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर नॉर्मली फैमिलीज बैठती हैं, राइट हैंड साइड पे मर्द हजरात या दोस्त यार जो आए होते हैं वो बैठते हैं। आज ये देखें कैंडी वाला कैंडी बेच रहा है। बाइक्स और कार्गो रक्शा मैं आपको हर वीडियो में दिखाता हूँ, ये सब कुरानंदाजी में दिए जाएंगे और ये रमज़ान के अंदर ही कुरानंदाजी होगी और वक्तन फ़वक्तन होती रहती है कुरानंदाजी। तो ये पूरा माहौल होता है। अच्छा, थैलेसीमिया के पेशेंट के लिए यहाँ पे ब्लड बैंक लगा हुआ है। हुसैनी ब्लड बैंक वाले थैलेसीमिया के पेशेंट के लिए ब्लड कलेक्ट कर रहे हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे आएँ तो अपना ब्लड ज़रूर डोनेट कीजिए। थैलेसीमिया के पेशेंट्स को ये ब्लड फ्री ऑफ कॉस्ट लगाया जाता है और हो सकता है आपका ब्लड देने की वजह से किसी की ज़िंदगी बच जाए। ये देखें पूरा इनका कैंप लगा हुआ है। तो आप यहाँ पे आएँ तो ज़रूर 5 मिनट लगते हैं और आप अपना ब्लड ज़रूर डोनेट कीजिए। वॉलंटियर भाई रोज़ाना यहाँ पे होते हैं, दिलो जान से काम कर रहे होते हैं और पूरे 30 के 30 दिन आते हैं। ये यहाँ पे जो कुकिंग होती थी आज नहीं हो रही। प्लान था कि आज होगी, लेकिन आज भी खाना बाहर से रेडीमेड आएगा। थाल लग चुके हैं, देखें थोड़ी देर में आएंगे और फिर डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो जाएगी।
آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے جو بھی خون کے احتیاط دیں گے ان کے لیے فور سیزن پرفیوم کی جانب سے امپورٹڈ پرفیوم ابھی کے ابھی کو ہاتھ کے ہاتھ گفٹ دیا جائے گا. یہاں پر آپ خون کے احتیاط دے سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ خون کے احتیاط مل رہے ہیں اور یہ دیکھیں یہ سب گفٹ ہیں جو بلڈ ڈونیٹ کرے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات السلام علیکم. پاکستان کیا بلکہ دنیا کی سب سے بڑی سحری جو کہ سڑک پہ ارینج کی جا رہی ہے, آج اسی سحری کے اندر ہم ایک باقاعدہ ٹرانسمیشن لے کے آپ کے سامنے اس رمضان مبارک میں حاضر ہو رہے ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان شفاعت علی. خواتین و حضرات, رمضان مبارک کی یہ مبارک ساعتیں جو کہ ماشاءاللہ اب 14ویں سحری میں داخل ہو رہی ہیں, دوسرا عشرہ بھی اپنے نصف پہ آنے والا ہے, اور یہ مغفرت کا عشرہ, وہ عشرہ جس میں ہم سب خدائے بزرگ و برتر کے حضور اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں اور خدا سے اس کی مغفرت کے طلبگار ہوتے ہیں. خواتین و حضرات, آج کی اس ٹرانسمیشن میں تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دینا چاہتا ہوں جناب حسان بن خورشید صاحب کو. بسم اللہ. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس. میں تھوڑا اپنا ایکسپیرینس بھی اس میں شیئر کروں, اور میں چاہوں گا کہ یہ تمام سننے والے خدا سب کو لے کے جائے اس دربار میں, اس صحن میں. جو آپ طواف کرتے ہوتے ہیں تو صحن حرم میں آپ کے پیروں میں سلور کلر کی کچھ پٹیاں آتی ہیں اور لوگ اس کے اوپر سے دوڑتے ہوئے گزر جاتے ہیں. یہ اصل آب زمزم ہے, وہ اصل کنواں ہے. بالکل آپ صحیح. جو اس وقت صحن حرم میں آتا ہے تو کوشش کیجیے اگر گنجائش کرے تو وہاں ایک لمحے کا توقف کر کے ذرا اس مومنٹ کو بھی انجوائے کیجیے گا. جب صفا و مروہ پہنچے تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ صفا و مروہ کی جب آپ صحیح کر رہے ہیں تو بے شک وہ بی بی ہاجرہ کی سنت تو ہے ہی, لیکن جب آپ آخر میں ایگزٹ کرتے ہیں مروہ کی پہاڑی سے تو ایک پلیٹ فارم آتا ہے, اور اس پلیٹ فارم پہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ لوگ ہوں گے جو کہ نوافل ادا کر رہے ہوں. ذہن پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کیوں نوافل ادا کر رہے ہیں. تو مجھے کہیں سے ایک نقشہ ہاتھ لگا, اور وہ نقشہ جب دیکھا تو پتا چلا کہ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پہ جناب سیدہ خدیجہ کا گھر, بالکل ایسے وہ مقام کے جہاں پہ آقا دو جہاں نے اپنی زندگی کے 22 برس گزارے, 22 برس اس مکان میں گزارے. اور اگر آپ اس پلیٹ فارم سے نیچے اتریں گے تو آپ کو سامنے ایک آف وائٹ کلر کی چھوٹی سی عمارت نظر آئے گی, جناب عبد المطلب کا گھر. سبحان اللہ. اس کے بالکل برابر میں ایک جگہ جہاں ایمبولینس پارک ہوئی ہوئی ہے وہ جناب ابو طالب کا گھر ہے, جس کے بالکل پیچھے وہ گھاٹی ہے جس کو شیب ابی طالب کہتے اللہ ہیں. اللہ. جو یہ وہ نشانیاں ہیں کہ جن سے لوگ گزر کے چلے جاتے ہیں, لیکن جب واپس آتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ نشانی رہ گئی وہاں پہ سلام کرنا رہ گیا. تو کوشش کیجیے گا اس دفعہ پہ کچھ نقشہ ڈھونڈ کے لے کے جائیں, ایسا پرانا اور نقشہ. صفا اور مروہ کے درمیان جب ہم صحیح کر رہے ہوتے نا تو ایک گیٹ ہوتا تھا جو بند ہوتا تھا, النبی گیٹ اس کے اوپر لکھا ہوا جی. تو حضور کے دادا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ کا گھر سامنے ہے, تو حضور النبی گیٹ سے حرم میں یہاں داخل ہوا کرتے تھے. اور ایک بہت قیمتی بات جو بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی ہوگی, جن لوگوں کو نہیں پتہ ان کو پتہ چل جائے, جو خانہ کعبہ کا دروازہ اور حجر اسود کے درمیان جو جگہ ہے مسعود بھائی, درمیان جو جگہ ہے وہاں آپ دیکھتے ہیں بڑے اینٹیں ہیں خانہ کعبہ کی, بڑے سائز کی, اس کو کہا جاتا ہے مقام ملتزم. بالکل. اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر ایٹ اے ٹائم 24 گھنٹے اللہ نے 70,000 فرشتے اتارے ہوئے ہیں. کس لیے کہ جو اس مقام پہ دعا کر رہے ہیں ان کی آمین کہنے کے لیے. اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, تمام انبیاء نے اپنے گال مبارک, اپنا سینہ مبارک, اپنی پیشانی مبارک, اپنا چہرہ مسل کے چمٹ کے یہاں پر دعائیں کی ہیں. تو آپ عموماً وہ ویڈیوز دیکھتے ہوں گے جس میں سعودی گارڈز ہوتے ہیں تو وہ آتے ہیں, وہ اپنے گال لگا کے وہاں پر دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے رخسار مبارک لگا کے اللہ سے دعائیں کی تھی. تو جائیں تو اس مقام پہ دعائیں ضرور کریں اور ہمیں بھی یاد رکھیں.
اور میں یہاں آپ نے نقطہ دے دیا، تو یہ کوشش کیجیے گا کہ جب آپ حالت احرام میں ہو اور اب آپ طواف کر رہے ہیں تو اس وقت ذرا گال چپکانے سے اور ہاتھ مس کرنے سے، کیونکہ خوشبو کا غسل دیا جاتا ہے. حالت احرام میں آپ کو نہیں جانا چاہیے کیونکہ وہاں خوشبو لگی ہوتی ہے. تو جب آپ عمرے کی حالت سے فری ہو جائیں تو بس گڑ گڑا کر اللہ کے اس اور اب یہاں پہ ایک نشانی اور بھی بتا دیتے ہیں کہ جب آپ باب عبدالعزیز سے داخل ہوتے ہیں نا تو ایک پنک کلر کے دو بڑے بڑے ستون نظر آئیں گے آپ کو، اور وہ پورے حرم میں سارے ستونوں سے مختلف. بالکل ایسے جناب ام ہانی کا گھر ہے وہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. جہاں سے سرکار رسالت مآب اٹھ کے صحن حرم میں تشریف لائے تھے اور معراج نصیب ہوئی تھی. تو مدینے کے لیے اور مدینے والے کے لیے حسان بھائی آپ سے درخواست کروں گا کہ ایک نذرانہ عقیدت پیش کیجئے تاکہ ہماری سماعتیں بھی منور ہو اور ہمارے قلوب بھی ذرا مچل جائیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہے آپ ہمیں بلائیں گے آج نہیں تو کل سہے. جالیوں کا ذکر کر دیا نا انہوں نے. جو جاننے والے ہیں وہ جانتے ہیں کہ کچھ ستون ہیں اور ہر ستون کے پیچھے ایک کہانی ہے. ایک ستون ہے کہ جس میں سے کہ جب تک ممبر نہیں لگا تھا تب تک سرکار دو جہاں آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ستون کے سہارے ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرماتے تھے. پھر جب ممبر لگ گیا تو وہ ممبر پہ تشریف فرما ہونے لگے تو وہ ستون روتا تھا. اصحاب کرام کہتے تھے کہ یا رسول اللہ اس میں سے رونے کی آوازیں آتی ہیں. اس کو ستوان حنانہ کہتے ہیں. پھر ایک ستون ہے جس کے ساتھ ان اصحاب نے خود کو باندھ دیا کہ جن کی توبہ قبول ہونے کا معاملہ تھا، وہ ستوان توبہ. پھر ایک ستون ہے جس کے پاس آقا دو جہاں جب ظہر اور عصر کی نماز کے درمیان قیلولہ فرماتے تھے تو وہاں جاتے تھے. وہ آقا دو جہاں کے آرام کا ستون ہے. پھر اس کے بعد وہ ستون ہے جہاں پہ وفود آتے تھے ان کو مہمانوں کو ٹھہرایا جاتا تھا، وہ ستوان وفود ہے. اس کے برابر میں وہ ستون ہے کہ جو اما عائشہ کے اور جناب سیدہ کے گھر کے درمیان واقع ہے. جب اس ستون پہ مولا کائنات حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم علیہ السلام موجود ہے تو اس کا مطلب ہے کہ سرکار دو عالم اندر آرام فرمانے اپنے نواسوں کے ساتھ اپنی بیٹی کے ساتھ موجود ہے. وہ ستوان حرس ہے. حرس یعنی ایسا ستون کہ جس پہ مولا کائنات خود بیٹھے. اور اس کے بالکل برابر میں وہ ستون ہے جس کا نشان موجود نہیں ہے لیکن وہ بک شیلف موجود ہے وہاں پہ جو اس کی نشاندہی کر دیتا ہے. اصحاب صفا کے چبوترے کے بالکل سامنے ہے. اور یہ وہ ستون ہے کہ جہاں جبریل امی وحی لے کر اترتے تھے اور سرکار دو عالم اکثر تہجد کی نماز وہاں ادا کرتے تھے. وہ ستوان تہجد ہے. اور کچھ دو ستون مزید بھی ہیں لیکن وہ اندر ہے، وہ اس روضے کے اندر ہے. اور ان ہر ستون کے پیچھے ایک کہانی. اور ایک ستون ایسا ہے جو کہ ان تمام ستوانوں سے الگ بیچ میں موجود ہے. اور اس ستون کے بارے میں عائشہ نے فرمایا ہے کہ یہاں پر میرے والد خاص طور پہ نماز ادا کرتے تھے. بی بی حفصہ کہتی کہ میرے والد یہاں سبحان کہ جہاں پہ توبہ قبول ہوتی ہے، جہاں پہ نماز پڑھنے کا اجر ہزاروں سال کی عبادت ہے. تو یہ وہ ستوان ہے جناب کی جو نقشہ الگ کھینچتے. اسی بات کو میں تھوڑا سا اور اضافہ کروں اس میں. آپ نے بتایا ستون عائشہ. مسعود بھائی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس پوری مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں لوگوں کو اگر نماز پڑھنے کا ثواب پتہ چل جائے تو میری امت کے لوگ آپس میں قرآن دازی کریں اور یہاں نماز پڑھیں. وہ حضور کے ریاض الجنہ میں حضور کی کھڑکی کے بالکل ساتھ ہے ستون عائشہ. اور دوسرا ایک آپ نے جو بتایا تھا نا آنے والے دنوں میں اعتکاف کے دن شروع ہو رہے ہیں تو 3 ستون تو ایسے ہیں جو حضور کی روضے کی جالی کے ساتھ ہی آتے ہیں حضور کے. تو ستون الوفود اور ستون استوانہ ہے. وہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے. اور جو آپ نے ستون حنانہ کا ذکر کیا تو حضور نبی کریم وہ ستون حنانہ جب حضور کا ممبر بن گیا تو وہ لکڑی کا تنا اس شدت سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جدائی میں رویا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی آواز ایسی تھی
کہ جیسے ایک حاملہ عورت اپنے درد کی شدت میں روتی ہے، وہ اس شدت سے رویا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کے تنے کو پیار کیا. ہائے ہائے ہائے. تو صحابہ کو حضور نے فرمایا اگر میں اس سے پیار نہیں کرتا تو یہ قیامت تک روتا رہتا، کیونکہ اس کی خواہش یہ تھی کہ حضور مجھ سے ٹیک لگا کے، پہلے خطبہ دیتے تھے، اب حضور کا ممبر بن گیا تو اب مجھ سے ٹیک کون لگائے گا. تو آج بھی اس ستون کو جس پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ریاض الجنہ میں جہاں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں امامت ہوتی ہے، وہ جو گولڈن محراب ہے، اسی محراب کے اندر اس ستون کو آج تک دفن کیا ہوا ہے، اس کو وہاں سے جدا نہیں کیا. کہ جو چرند پرند پتھر لکڑی حضور سے محبت کرے، حضور تو اس کو نہیں چھوڑتے. جو حضور کا غلام ان سے محبت کرے تو قیامت کے دن کیا حضور اس کو چھوڑ دیں گے؟ اچھا، ایک طرف تقریب چلی، دوسری طرف کھانوں کی دیگیں بھی آ چکی ہیں. کھانا آج بھی باہر سے سرو کیا جائے گا، یہاں پہ کوکنگ نہیں ہوئی ہے کیونکہ حالات کچھ ایسے ہیں. ریڈی میڈ کھانا آ رہا ہے کوک کی طرف سے اور وہیں سے ریڈی کھانا آتا ہے اور یہاں پہ مہمانوں کو سرو کیا جاتا ہے. تھوڑی دیر میں کھانے کی ڈسٹریبیوشن کا آغاز بھی ہو جائے گا. کھانے کی ڈسٹریبیوشن کا آغاز ہو چکا ہے، کھانا تھالوں میں ڈالا جا رہا ہے. پہلی لائن میں پہلے قاسم بھائی کھڑے ہوتے تھے، اب ان کی جگہ فرحان بھائی کھڑے ہوتے ہیں. السلام علیکم فرحان بھائی. وعلیکم السلام، کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. سر جی آج مینو میں کیا ہے؟ چکن بریانی ہے بھائی، بمبئی چکن بریانی ماشاءاللہ. بہت زبردست، دیکھیں شکل ہی بتا رہی ہے، ماشاءاللہ مسالے دار مزے دار. ماشاءاللہ بریانی. یہ چینج کر لیا آپ نے یار بھلیا تو تھوڑا سا بس وہ شیف وغیرہ کروا لی ہے. آج پہچانے نہیں جا رہے بھائی، شکل نہیں گلائی فرحان بھائی کی. تو ویئر یہ دیکھیں فرحان بھائی یہاں پہ کھانا ڈالنا ہے. اسی طرح ہر والنٹیئر اپنے اپنے کاموں میں لگا ہوا ہے. کھانے جو ہے وہ تھالوں میں ڈالے جا رہے ہیں. وہ دیگ میں چاول کھول رہے ہیں تاکہ چاول نکالنا آسان ہو. اس کے بعد یہ آگے دیگ ٹرانسفر کرتی جائے گی اور پھر یہ چاول بھی تھالوں میں ٹرانسفر کر دی جائیں گے. والنٹیئرز لائن سے کھڑے ہوئے ہیں، یہاں سے تھال بھرتے جا رہے ہیں اور یہاں پہ والنٹیئرز تھال ایک جگہ جمع کرتے جا رہے ہیں. سینکڑوں کی تعداد میں والنٹیئرز ہوتے ہیں جو ہزاروں لوگوں کو ڈیلی سحری فراہم کرتے ہیں. اچھا یہ دیکھیں آپ، جتنی بھی سحری ہے سب کولڈ ڈرنک کے ساتھ سرو کی جاتی ہے. JDC مہمانوں کی سحری کا بھرپور خیال رکھتا ہے. تھالوں میں ابھی کولڈ ڈرنک نہیں لگی، تھالوں میں بھی کولڈ ڈرنک لگ رہی ہیں. یہ پورے مناظر ہیں، یہاں پہ تھالوں کے اندر سب یہ بریانی رکھی جاتی ہے. جو خالی اسپیس دکھ رہی ہے یہاں تک پوری تھال سے بھر جائے گی اور ہزاروں کی تعداد میں یہ تھال ہوتے ہیں جو ہزاروں لوگوں کو سحری کے لیے پیش کیے جاتے ہیں. یہاں سے ہر کوئی پیٹ بھر کے جاتا ہے، کوئی بھوکا نہیں جاتا. اور JDC کی خاص بات یہ ہے یہ کھانا آپ اپنے گھر بھی لے آ سکتے ہیں، پارسل بھی کر سکتے ہیں، کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوتی. JDC خود الاؤ کرتا ہے کہ آپ کھانا پارسل کر کے گھر بھی لے جائیں. جیسے اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے سوائے 3 لوگوں کے. 3 لوگ ایسے ہیں جن کو سوال کرنے کی اجازت دی گئی ہے. ان میں سے اللہ کے محبوب نے فرمایا قرض دار ہے کہ اگر وہ اس حد تک کے یعنی اس حد تک کے مقروض ہو گیا ہے کہ اب اس کا سروائیول مشکل ہو گیا ہے تو اسے اجازت ہے کہ وہ اپنے قرضے کی ادائیگی کے لیے سوال کرے. دوسرا آفت زدہ، جیسا کہ ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا بالخصوص فلڈ کے دنوں میں یا زلزلہ وغیرہ آتا ہے یا قدرتی آفات کہ گھروں کے گھر جو ہے وہ تباہ ہو جاتے ہیں. ٹول پلازا کی مثال، کوآپریٹو مارکیٹ کی مثال، اور شہر کراچی میں تو 10 بلڈنگز ہیں، فیکٹریاں ہیں، ملیں ہیں، کارخانے ہیں کہ جہاں آگ لگی کل کا جو کروڑ پتی تھا، لکھ پتی تھا، وہ اگلے دن کک پتی ہو جاتا. جن کو اللہ رب العالمین نے ایک اچھا لائف سٹائل دیا تھا، جو دینے والے تھے، وہ کسی آفت کی وجہ سے بیچارے اب اس حال تک پہنچ چکے ہیں کہ ان کا سروائیول مشکل ہو گیا. ایسے لوگ اگر سوال کریں تو ان کو سوال کرنے کی اجازت ہے، کیونکہ یہ پیشہ ور گداگر نہیں ہے بلکہ یہ کسی آفت کی وجہ سے اور مصیبت کی وجہ سے، قدرتی آفات کی وجہ سے اب انہوں نے اپنا ہاتھ پھیلایا. اور تیسرا اللہ کے محبوب نے فرمایا شدید محتاج. یہ 3 لوگ ہیں کہ جن کو سوال کرنے کی اجازت دی گئی ہے. اور عام روٹین میں جو ہم دیکھتے ہیں مسجدوں میں نماز پڑھنا مشکل ہو گئی ہے، اور ماہ رمضان تو سیزن ہے. آپ نماز پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے 4 لوگ 6 لوگ صفوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہر آدمی اپنی طرف آپ دعا بالکل ایسا ہی ہے. ایسے جو پروفیشنل گداگر ہیں ان کو دینا بھی اس
उसकी ममानियत है, ऐसे लोगों का सवाल करना भी मना है। और वो लोग जो आम तौर पर सवाल नहीं करते, लेकिन इन 3 कैटेगरी में कहीं पर अगर मैं करेक्शन चाहूंगा, तो ये जो है कि सवाल करने वाले को मत झड़को, इसका इतलाक उन लोगों पे नहीं है जो प्रोफेशनल है। जी, उन पर इसका इतलाक नहीं होता। इसका इतलाक होता है उन लोगों के ऊपर के जो वाकई मुस्तहिक हैं, और वो सवाल अगर करें तो उनको झड़कना नहीं है बल्कि उनकी मदद करनी है। छोटे छोटे बच्चे, ये भी सब जेडीसी की सहरी के मेहमान हैं, आज जहाँ पे सहरी करेंगे, और आज की सहरी इनकी जेडीसी के साथ है। अभी मैं आपकी बात सुन रहा था किबला की गदागरी के हवाले से, तो आप यकीन नहीं करेंगे, ये जो भीख मांगने आ रहे हैं ये इसमें चोर भी हैं, इसमें दूसरे सूबों के अगवा हुए हुए बच्चे भी हैं, जो अगवा तो हुए थे अस्पताल से या कहीं से 2 साल 1.5 साल की उम्र में, 1 महीने की उम्र में, 1 दिन की एज में, आज वो 7 साल 6 साल बाद उनको तो नहीं मालूम, उनका एक हाथ काट दिया गया। मैंने 2 साल पहले वो बच्चा भी वीडियो में दिखाया आयशा मंजिल में, जिसकी 2 दिन पहले उंगलियां काटी थी उसके बाप ने। मैंने पूछा क्यों काटा है तेरे बाप ने तेरा हाथ, तो वो उस बच्चे ने बात बोली, क्योंकि अब मुझे 1500 रुपए दिहाड़ी मिल रही है और मेरे छोटे भाइयों को 700 रुपए। दिहाड़ी क्या, भीख। ये आपके बच्चों को अगवा कर रहे हैं शहर से। अगर अपने बच्चों का अगवा रोकना है तो इस ढोंगी फकीर माफिया का बाइकआउट करना पड़ेगा। सोचने वाली बात है, कोरंगी कॉजवे के बीच में फकीर बैठा हुआ है, उसके दोनों पांव नहीं है, दोनों हाथ नहीं है, और उस जहां वो बैठा हुआ है छोटा सा कालीन का टुकड़ा है, उस पे बैठा है, उसके मुंह से राल भी गिर रही है। इसलिए 10 सालों से मैं देख रहा हूं उसको कौन सुबह वाला के रखता है, उसके पास जब 500 1000 के नोट होते हैं वो कौन आके कलेक्ट करता है। सिस्टम है ना, किसका बेटा था हमें नहीं मालूम, किसने मुंह तोड़ा, किसने दांत तोड़े, किसने चारों हाथ पांव काटे, और इतने तरीके और सलीके से बैठाते हो और रोजाना शाम को उठा के ले जाते हो। बात सिंपल सी है, हमारे लोगों को अगर अपने बच्चों का तहफ्फुज करना है, अगर चाहते हैं कि हमारे बच्चे भी अगवा होने से बचे, हमें नहीं मालूम होगा। देखिए ये बच्चे जो सड़कों के ऊपर भीख मांग रहे हैं, कराची में कम हो बेश अगर देखा जाए तो 10 लाख से ज्यादा, तो कम से कम बता रहा हूं मैं, बेकारी रोडों पे मौजूद हैं। अगर सिर्फ इंतजामिया एक दफा रूल पास कर दे कि तमाम SHOs जहां फकीर को देखें उठाइए, इनको बंद करें, और समाजी तंजीमों से बोले इनको सिर्फ 2 महीने खाना खिलाना है, हम समाजी तंजीमें इनको अंदर जेल में खाना दे देंगे भाई। उसके बाद देखें कोई रोड पे आए, फिर उसको बताऊंगा मैं पहले तो उतरूंगा, फिर दोबारा 2 महीने अंदर जाऊंगा, तो उसके बाद ये निजाम खत्म। लेकिन चूंकि कराची है, कराची से अलग ही नफरत है। कानून मौजूद है गदागरी के खिलाफ, हर SHO इस बात का पाबंद है कि अगर गदागरी को देखे कोई पुलिस वाला तो गदागर को बंद कर दे। ये कानून मौजूद है, फिर ये जो सड़कों पे फिर रही ये बिजनेस में कानून मौजूद है, और इस पर अमल नहीं होता। ट्रांसमिशन में सिर्फ हम लोग ही नहीं है, बल्कि कुछ बहुत खूबसूरत खूबसूरत प्यारे प्यारे बच्चे भी हैं, जो कि आज आपने सुना होगा कि जी वो रोजा पुशाई हो रही है, लेकिन रोजा पुशाई से पहले एक वो तकरीब इफ्तितामी होती है जहां पे वो अपनी पहली सहरी कर रहे हैं, तो उनकी सहरियों का एहतमाम भी यहाँ पे किया जा रहा है। मैं हसान भाई और असद भाई आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये जो हमारे बच्चे बैठे हैं, और ये बच्चा पहले वाला तो ये वर्दी वाला बैठा है, मेरे ख्याल में वर्दी वाले से शुरू करते हैं। इनके लिए कुछ गिफ्ट है हमारे पास, जो कि इनके पहला हाथ कोई नहीं गई है भाई, इन्हीं को इनसे शुरू करते हैं, और माशाल्लाह इन सब बच्चों के लिए बार बार जाएंगे। सर अगर आप असद आप उस तरफ से तकसीम करते हुए आए थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि एक वर्दी वाले भाई हमारे वहां पे मौजूद है, जो आपको पता है उनके लिए ज्यादा प्यार है हमारे दिल में। तो ये गिफ्ट है जनाब इन बच्चों के लिए, जो कि आज यहाँ पे अपनी सहरी कर रहे हैं, और यकीनन ये सहरी जो है इनको, ये इस सहरी मतलब ये गिफ्ट के लालच में सहरी कर रहे हैं या कुछ और मामला है। गिफ्ट सबके हो गए, सबके गिफ्ट हो गए। आपको ये अलग मरियम रह गई है, मरियम फिर क्या हो रही? क्यों मरियम क्यों रो रही हो बताओ? हाँ मरियम क्या हो गया बेटा? ये असल में माइक अगर आप मरियम तक पहुंचा दिया, जो है ना वो खुद बात करें। क्यों रो रही हो वजह बताओ? आप तो स्टार हो, टीवी पे आती हो। नहीं, मुझे कोई अच्छा गिफ्ट चाहिए। अच्छा, इतना अच्छा गिफ्ट और आप लोग मुझसे वादा किए थे कि हम मुझे कोई स्पेशल गिफ्ट देंगे। इसको क्या स्पेशल गिफ्ट है बच्ची को? आपकी एज क्या है? अब मैं 8 आप 8 क्लास में? नहीं। अच्छा 8 साल की है, तो इसके लिए पेंसिल मंगवाए। क्या चाहिए? क्या चाहिए आप बताएं? कोई कीमती गिफ्ट है, जैसे iPhone 17 हो गया, सोने के चलो इनकी अम्मी का इनकी मम्मा का है, एक बच्ची हमें मिली है जिसकी मम्मा अगर सुन रही है तो आगे ले जाए। क्या करोगे आईफोन का तुम?
इतनी छोटी सी हो तो शर्म नहीं आ रही आईफोन मांग रही हो? तुम्हें किताब कॉपी मांगनी चाहिए यार। ये देखें यार, ब्लैकमेल कर रही है हम लोगों को लाइव ट्रांसमिशन में। असल भाई बहुत गुस्से वाले आदमी है, बता रहा हूँ मैं। कोई बात नहीं, आप नहीं है, मुझे पता है, मैं आपको जानती हूँ। आपको जानिए, अच्छा ये जान गई आप। अब मैं इसके लिए प्लास्टिक का खिलौने वाला मोबाइल कहाँ से लाऊं? नहीं, फिर ओरिजिनल चाहिए। ओरिजिनल। बस कर दो, आंसू भी नहीं आ रहे, एक्टिंग कर रही है वो देखो। जी हाँ। एक्टिंग कर रही है, खुद ही रगड़ नहीं था कि आंसू आ जाए। हसन भाई गलत नहीं कर रहा। इस परफॉर्मेंस में तो हम प्लास्टिक का मोबाइल फोन नहीं देंगे। नहीं, ओरिजिनल कहाँ से नहीं बताएं? आंसू आए कोई आंसू देखा आपने? टोटल एक्टिंग हो रही है? हंस रही है आपने आपको कमिटमेंट थी इसके साथ महंगा गिफ्ट देने की। मैं जिस दिन अली भाई आए थे उस दिन ये बात हुई थी कि अगर ये रोजा रखेगी तो इसको गिफ्ट मिलेगा। अब ये रखे रोजे रोजे। कौन सा रोजा रखा तुमने? आज तो रोजा तुमने रखा नहीं, आज मैं रोजा कुशाई होने जा रही है। अच्छा अभी तक रोजा हुआ नहीं, ये बात सच है, ये बात सच है, रोजा ही रखा देखो सच बोलना, पर ये रमजान चल रहा है यार। ये देखिए अब सच में आंसू आ रहे हैं, यार पता ही नहीं करे। अच्छा रो रही है, सच में रो रही है। इतना बात कर लेते हैं। मौलाना साहब बैठे हैं, मौलाना साहब बैठे हैं, मसला हो गया खतरनाक। ये हमारी पाकिस्तान की नन्ही मुन्नी बहुत प्यारी बच्ची है, बैठ जाओ। अब मुझे ये बताइए मौलाना साहब, ये आईफोन मांग रही है, इतने छोटे बच्चों को आईफोन देना चाहिए? अच्छा ये लेट लेट के भी रो सकती है, याद रखिएगा। देखिए मैंने तो बच्चों की शादियां हो गई हैं, उनके पास आज तक के मोबाइल फोन ही नहीं। मौलाना साहब कह रहे हैं मेरे बच्चों की शादी में ना उनको नहीं दिया। रिक्वेस्ट कर दो मौलाना साहब से, रिक्वेस्ट कर दो कि मैं छोटी बच्ची प्लीज मुझे मोबाइल दिलवा दो। मुझे ना डाले इस मामले में। मैं मोबाइल करोगी करूंगी। मैं वीडियोस बनाऊंगी। वीडियोस बनाओगे तो बेटा सस्ते मोबाइल पे बना दो। नहीं, मसला खराब हो रहा है, क्या करूं? अच्छा तुम वीडियो नहीं बना सकती? अच्छा आप तो मोबाइल आईफोन के मामले में दिल जले भी हैं। हाँ नहीं देखिए, तो खुद चोरी हुआ है। मेरे बच्चे जो है ना वो भी स्क्रीन की शहदाई है और सारे बच्चे होते हैं, मगर डॉक्टर्स ने खास तौर पर मना किया है बच्चों को कि उन्हें स्क्रीन नहीं, क्योंकि उससे आंखें खराब होती हैं, तो स्क्रीन आपको नहीं मिल सकती। लेकिन मैं स्क्रीन टाइम यूज नहीं करती, मुझे बस उसका कैमरा अच्छा लगता है। कैमरा तो आप कैमरा ले लीजिएगा। कैमरा कौन सी कंपनी के चाहिए? नहीं, आईफोन चाहिए। कैमरा भी आईफोन चाहिए। असद अय्यूब साहब थोड़े मुझे रहमदिल साहब से लग रहे हैं। असद भाई यार, एक आपको फोन भी आ मानना है गया। अच्छा मैं बता दूं, देखिए भाई एक फोन भी आ गया तो ये फूड पापा की जानिब से एक आईफोन आया हुआ है। ओहो ये मैंने ये फूड पापा देख लिया, फूड पापा की तरफ से आया हुआ है। ये मैंने आईफोन 16 प्रो मैक्स निकाल के यहाँ रख दिया है, लिखा हुआ भी है 5 लाख या कितना पैसा मुझे नहीं मालूम है। अब मैटर एक कोड अगर आ गया, एक किसी एक ने भी कह दिया दे दो, तो ये आईफोन मरियम के हाथ में चला जाए। आप कह दो कि ये फोन मैं शहबाज भाई को गिफ्ट कर दूंगी। एक फोन मैं अपने आप को गिफ्ट कर दूंगी। भाई ये अली शिफानी साहब से अपील कर लो रहम की। अली भाई प्लीज मुझे आईफोन दे दे। अली भाई का मैसेज है, बच्चे फोन से दूर रहे। देखो बेटा, हसन खुर्शीद साहब मुझे रहमदिल लग रहे हैं। मेरी बेटी बिल्कुल इतनी बड़ी है माशाल्लाह, और मैं इसको देखकर वो भी यही तकाजे करती है, लेकिन मैं मजबूर हूँ बेटा। मैं आपको देने का मकसद है मुझे घर पे भी लेके जाना पड़ेगा। ये फोन मुझे लगता है कि इसमें मुझे हल्का हल्का मरियम का नाम नजर आ रहा है, बाकी आपकी मर्जी। मुझे इसमें नाम नजर आ रहा है मरियम का। मुझे लग रहा है कि मैं ये ये फोन समझता चाहता है कि मैं मरियम ये के पास फोन ज्यादा जो मैं समझता हूँ, चूंकि इनका मोबाइल चोरी हुआ है, आईफोन इनको मिलना चाहिए। मसूद यार साहब, ये तो नहीं, आप उनके चोर से बोलो उनका मोबाइल वापस करें, जिसने चोरी किया। चोर को मैसेज दो। और अंकल इनका मोबाइल वापस कर दे। चोर भी अंकल हो रहे। चले नहीं, मैं समझता हूँ मरियम इंशाल्लाह पढ़ेगी लिखेगी और नात पढ़ेगी, हमद पढ़ेगी, उसको रिकॉर्ड करके हमें भेजेगी इस मोबाइल से। ओके, दे दूं मैं इस बच्ची को। मैं चाहूंगा मुफ्ती मुकर्रम साहब को जो अपने हाथ से इस बच्ची को दे। मुफ्ती साहब फंस जाएंगे। नेक काम करेगी इस मोबाइल से, अच्छी काम करेगी। बात ये हुई है हम रिकॉर्ड करेगी, नाते पढ़ के रिकॉर्ड करेगी और सिर्फ तालीमी मकसद में इस फोन को इस्तेमाल करेगी और सिर्फ दिन में आधा घंटा। ओके ओके मुफ्ती साहब बिस्मिल्लाह। चले भाई, आईफोन 16 प्रो मैक्स मिल गया। मैं इस शर्त के साथ दे रहा हूँ कि जो आपने कहा है हाँ कि ये नाच पढ़ेगी, कुरान की तिलावत करेगी, वो सब रिकॉर्ड होगा। अपने असबाक जारी रखेंगी, इस शर्त के साथ मैं इनको दे रहा हूँ। जबरदस्त जबरदस्त। थैंक यू।
बैठे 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 बैठे, थैंक यू। बच्चे खुश हो वाह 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 गए। वाह। मैं समझता हूँ ये छोटी छोटी खुशियाँ हैं बच्चों की। अरे वाह, आज तो आईफोन आपने ले लिया माशाल्लाह से। कौन सा गिफ्ट मिला है? मुझे आईफोन 16 सफर भाई ने गिफ्ट दिया। अच्छा, तो क्या करने जा रही है इसके साथ? मैं इसमें नाते बनाऊंगी और तिलावत करके उन्होंने मुझे बोला था कि मुझे वीडियो सेंड करना, तो मैं सेंड करूँगी। अच्छा, सुना है कंटेंट आप अच्छा बनाती हैं और मूवीज ड्रामाज भी कर रही हैं, तो कौन सा ड्रामा था जो सबसे मशहूर हुआ है आपका? मेरे में से बड़े भैया बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ है और एक मैंने फिल्म्स भी बनाई हैं अच्छा और एक फिल्म थी जिसमें मैं खुद भी भूत बनी थी। अच्छा, भूत भी बनी थी। तो अगला कौन सा ड्रामा करने जा रही हैं? अगला पता नहीं, पता नहीं। चले जी, विश यू ऑल द बेस्ट। कौन सा कलर है? पता नहीं, पसंद आया मोबाइल? मुझे पता चलेगा। हाँ, वैसे तो मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू। जो 15वीं सहरी है वो उसके लिए काफी लोग इंतजार करते हैं, क्योंकि उस सहरी को निस्बत है जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम से। तो क्या कहिएगा कि कल की सहरी के हवाले से क्या होने जा रहा है? कल की सहरी गुज़िश्ता 17 सालों की तरह मुनफरिद इसलिए होगी, यहाँ पर 5 किस्म की मिठाइयाँ होंगी, यहाँ 5 किस्म के फल होंगे, 5 किस्म के खाने होंगे। यहाँ पर पूरे कराची से मुख्तलिफ लोग यहाँ मिठाइयाँ लेकर आते हैं। कोई ट्रक में ला रहा है, कोई सुजुकियों में ला रहा है, कोई मोटरसाइकिल पे। वो शाह फैसल कॉलोनी से कादरी बरादरान वो लेकर आए थे गुलाब जामुन 100 थान। वाह वाह वाह। मतलब मनाजिर अलग होते हैं, क्योंकि रसूल खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े नवासे की विलादत के दिन है। और यहाँ के मनाजिर बहुत अलग होंगे। यहाँ अगर जलेबी भी बनेगी तो 5 कलर की होगी। वाह वाह वाह। यहाँ अगर शरबत भी होंगे तो 5 कलर के वाह वाह होंगे। वाह। यहाँ अगर फल भी होंगे तो हर तरह का फल होगा और हर पब्लिक। और यहाँ जो खाने होंगे कल आप वो देखिएगा, क्या चरगा, क्या तिक्का, हर डिश होगी। और वो सिलसिला तो रोजाना भी यही जारी होता है। और मैं समझता हूँ पूरी दुनिया, जो लोग भी मैसेज भी सुन रहे हैं, जो मिठाई लेकर आते थे 10 बजे रात में, वो प्लीज 2 बजे लेकर आए, ताकि ट्रांसमिशन के जरिए दुनिया को दिखा सके कि लोग किस तरह से इस खुशी को, कि रसूलुल्लाह हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की जो खुशी है उसको किस तरह से लोग सेलिब्रेट करते हैं। कल वो मनाजिर आप लोग देखेंगे भी यहाँ से। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये जो 2 नाम हैं, ये इससे आप अंदाजा लगा लें कि आपसे पहले ये नाम रुए जमीन पर किसी के लिए इस्तेमाल नहीं किए गए। अल्लाह अल्लाह। ये वो नाम है जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने पर्दों में रखा। और जब महबूब करीम अलैहिस्सलाम के ये नवासे इस दुनियाए आबो गिल में तशरीफ लाए, तो उन पर्दों में से ये नाम निकाल कर इन्हें दिए गए। वाह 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 वाह। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ। अता कर तू शाने करीमी का सदका, जो उनको सेहत अता कर। मैं अमनो अमा की रिदा मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ। सहरी की डिस्ट्रीब्यूशन का भी आगाज़ हो चुका है। वॉलंटियर्स सहरी लेके मेहमानों में जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह 14वें रमजान की सहरी में दाखिल हो चुके हैं और कल सुबह की सहरी हर साल की तरह इन साल भी यानी सहरी भी होगा, सहरी भी होगी और जश्न भी होगा, चूंकि यह है दस्तरखाने इमाम हसन मुस्तफा अलैहिस्सलाम और कल आपकी विलादत है। तो हर साल की तरह यहाँ पर सहरी में 5 तरह के शरबत, 5 तरह के मीठे, 5 तरह के फल, 5 तरह के खाने और 5 तरह के मेवाजात होंगे। शहर कराची से मुख्तलिफ शख्सियात यहाँ मिठाई लेकर पहुंचती हैं, केक लेकर आते हैं। वो तमाम चीजें आप हजरात में सर्व की जाती है, तकसीम की जाती हैं। इंशाअल्लाह हर साल की तरह हमारी पूरी कोशिश होगी कि कल का प्रोग्राम इंतहाई शानदार तरीके से यहाँ पर
तकमील तक पहुंचे। 14वीं सहरी की डिस्ट्रीब्यूशन चल रही है। 14वीं सहरी का भी इख्तिताम बड़े अच्छे तरीके से हो रहा है, बड़े पुरमुनज़्ज़म तरीके से हो रहा है। मिलते हैं आपसे इसी मकाम पे 15वीं सहरी में। अल्लाह हाफ़िज़।